नाती साया है या मसान जैसा खतरनाक अमल मालूम करने का सबसे आसान और मुजर्रब तरीका लेकर हाज़िर खिदमत हूँ। इस मौजूदा दौर में जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, ये बात काबिल फ़िक्र है और इस पर गौर करने की अशद ज़रूरत है कि आपका मरीज़ है उस पर कौन सा अमल है, इन 4 अमल में से कौन सा अमल उस पर कराया गया है। नंबर 1 जिन्नाती साया है, नंबर 2 काला इल्म है, नंबर 3 नज़र बद है और नंबर 4 मसान जैसा ख़तरनाक अमल है। इससे पहले कई वीडियोस के अंदर इस्लाम एक हकीकत है चैनल में आप कई वीडियो से इस्तिफादा हासिल कर चुके हैं, मुफीद हो चुके हैं कि आप पर जादू है तो उसकी कौन कौन सी अलामतें हैं, आप पर मसान है उसकी कौन कौन सी अलामतें हैं, आप पर नज़र बद है उसकी कौन कौन सी अलामतें हैं। मेरे चैनल पर आज ये दूसरी वीडियो है सिर्फ और सिर्फ मसान के मुताल्लिक है कि मसान कितना ख़तरनाक ये अमल है। जिस बंदे को मसान की जगह से, मसान कहते हैं वो जगह जहाँ पर हिंदू लोग अपने मरने वालों को जलाते हैं, अगर वहाँ की जगह जिसको मरघट कहते हैं, अगर आप थोड़ी सी खाक लें और लेने के बाद किसी बंदे को खाने पीने की अशिया में मिलाकर खिला दें तो उसका इलाज नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह कायनात में उसका इलाज हो या ना हो, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हर मर्ज का इलाज कुरान में ज़रूर रखा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लाम एक हकीकत है चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर व आफियत से होंगे, खुश और खुरम होंगे। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम तो खुशियाँ अता फरमाए, आमीन। जिन्नाती साया है या मसान जैसा ख़तरनाक अमल मालूम करने का सबसे आसान और मुजर्रब तरीका लेकर हाजिर खिदमत हूँ। बड़ा आसान तरीका है कि आप मालूम कर सकते हैं कि जिन्नाती साया है, तब भी आप मालूम कर सकते हैं। नज़र बद है आप मालूम कर सकते हैं, काला सिफरी इल्म है आप मालूम कर सकते हैं, हत्ता कि मसान भी होगा तो तब भी आप उसको अपने घर के अंदर बैठकर एक गिलास पानी के ज़रिए आप खुद मालूम कर सकते हैं अमल क्या है। अमल बताने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको बआसानी मिलती रहे। अमल क्या है? अमल ये है कि जिस मरीज के बारे में आपको अभी तक मुकम्मल इल्म नहीं हुआ कि उस पर मर्ज कौन सी है, जिस्मानी है या रूहानी है, आप डॉक्टरों के पास भी गए तो थक चुके हैं, आमलों के पास गए तो थक चुके हैं, आपके मरीज को कहीं से भी शिफा नहीं मिल रही, कहीं से उसको इफाका या फायदा नहीं हो रहा। इस वीडियो के अंदर आपको 2 चीजें बताऊंगा। मसान किस बंदे पर है, उसकी कौन सी अलामत है, पानी के जरिए आप खुद मालूम करेंगे। अब उसका मुकम्मल इलाज सिर्फ 11 दिन के अंदर मुमकिन है और वो भी 100% गारंटी के साथ है। अमल क्या है? अमल ये है कि आपने 1 गिलास पानी लेना है, मरीज को साथ बिठाना है, बिठाने के बाद हिसार करने की भी जरूरत नहीं है, किसी शरायत को फॉलो किए बगैर आप ये अमल कर सकते हैं। सबसे पहले आपने 21 बार दुरूद खिजरी पढ़ना है बुलंद आवाज से, सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिही वसल्लम। ये दुरूद खिजरी है, आपने इतनी बुलंद आवाज़ से पढ़ना है कि मरीज़ भी सुनता रहे और आप खुद भी महसूस करें कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ। पढ़ने के बाद आपने इस तरह करना है, सिर्फ और सिर्फ 11 मरतबा आपने सूरत फातिहा पढ़नी है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन। ये अमल आपने ज़िंदगी में 1 बार करना है।
بار بار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مثلاً جیسے خطرناک عمل کے بارے میں آپ یہ عمل کر رہے ہیں، اس کی کھوج لگا رہے ہیں، اس کی تلاش کر رہے ہیں، کیا واقعی میرے مریض پر یہ عمل ہے یا نہیں ہے، تو 11 بار آپ نے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، اور 11 مرتبہ آپ نے سورۃ آل عمران پارہ نمبر 4 کی آیت نمبر 154 ثم انزل علیکم من بعد الغم امنۃ نعاسا یغشا، اس آیت کو بھی آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے سورۃ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 81 کو آپ نے پڑھنا ہے، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، اس کو بھی آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار پڑھنے کے بعد آپ نے اس طرح کرنا ہے 4 قل، سورۃ الکافرون 11 مرتبہ، سورۃ اخلاص 11 مرتبہ، سورۃ فلق 11 مرتبہ، سورۃ الناس 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے آخر میں 21 بار آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ پڑھنے کے بعد پھر آخر میں آپ نے 13 بار درود خضری پڑھیں صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔ پڑھنے کے بعد ایک دم آپ نے کرنا ہے، سب سے پہلا دم آپ نے پانی پہ کرنا ہے اور دوسرا دم آپ نے مریض پر کر دینا ہے۔ کرنے کے بعد 3 منٹ تک یہ پانی آپ نے اپنے ہاتھ کے اندر ہے تو اس کو نیچے رکھ دیں، جہاں پڑا ہے وہ پڑا رہے، 3 منٹ کے اندر اندر رزلٹ ملے گا۔ جب دیکھیں کہ 3 منٹ گزر چکے ہیں، آپ یہ پانی 3 سانس میں مریض کو پلائیں۔ مریض کہے گا یہ پانی کھٹا ہے، مریض کہے گا یہ پانی کا ذائقہ چینج ہے، مریض کہے گا یہ پانی عجیب سا ہے۔ جب مریض یہ کہے کہ یہ پانی بہت ہی بدبودار ہے، قابل استعمال ہی نہیں ہے، جب یہ الفاظ مریض کہے گا یہ پانی کھٹا ہے تو کوئی بات نہیں، سایہ وغیرہ ہے، یہ پانی ترش ہے، کھٹا ہے، سایہ ہے، اگر پانی کا ذائقہ کچھ تبدیل ہے تو جادو ہے، اگر وہ پانی بالکل بدبودار ہے، انتہائی زیادہ غلیظ ترین پانی کی بدبو ہے، تو آپ سمجھ لیں نہ اس پر کالا علم ہے، نہ سفلی ہے، نہ اس پر نظر بد ہے، نہ جناتی سایہ ہے، بلکہ آپ کے مریض پر مسان ہے۔ یعنی کہ جہاں پر ہندو اپنے مردوں کو جلاتے ہیں، وہاں کی خاک، وہاں کی مٹی کسی کھانے پینے کی چیز کے اندر آپ کے مریض کو کھلائی پلائی گئی ہے، تو لہذا اب اس کا علاج کیسے کریں؟ آپ کو تشخیص تو ہو گئی، آپ کو معرفت بھی ہو گئی کہ میرا مریض تو فلاں مرض کے اندر مبتلا ہے، اب اس کا علاج کیا ہے؟ جتنی آیاتیں اور جتنی صورتیں میں نے آپ کو اس کے چیک کرنے کے لیے بتائی ہیں، انہی صورتوں کو روزانہ آپ ایک بار پڑھ کے تمام کو ایک بار پڑھتے جائیں اور پانی پر دم کرتے جائیں، اور دم کرنے کے بعد آپ 11 دن تک یہ پانی مریض کو پلائیں، تو انشاءاللہ چھوٹے پیشاب کے ذریعے یہ جو خطرناک بیماری ہے، جو مرض ہے، انشاءاللہ نکل جائے گی۔ اس طرح کے جس طرح ایک بندے کے گردے کے اندر پتھری ہوتی ہے، وہ میڈیسن کھاتا ہے تو وہ ریت کی طرح ذرے کی طرح نکل کر پیشاب کے ذریعے ختم ہو جاتی ہے، تو مریض تندرست اور صحت مند ہو جاتا ہے۔ تو الحمدللہ یہ پہاڑوں کو ہلانے والا عمل ہے، یہ بڑے بڑے چٹانوں کو راستے سے ہٹانے والا عمل ہے، یہ 7 سمندر پار یہ عمل کرنے والا عمل ہے، تو آپ ان کو 11 دن تک یہ عمل کر کے پلائیں، تو انشاءاللہ آپ کے مریض بالکل تندرست اور صحت مند ہو جائے گا، اس پر کسی قسم کے اثرات باقی نہیں رہیں گے۔ اس عمل کی اجازت کے لیے میں ضروری سمجھتا ہوں آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں، کمنٹ میں ماشاءاللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر ضرور لکھا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔